ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हारिस सुल्तान, एक पाकिस्तानी मुल्हिद। जहां जहां पे लोग उर्दू हिंदी बोलते हैं, सबको मेरी नेक शुभकामनाएं और नेक ख्वाहिशात। राइट, रुस्तम शाह जी। जी सर, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। बिल्कुल ठीक अच्छा सर। यार, आपसे मैंने आपकी वीडियो में कुछ पहले भी देख रहा था, आपने ये जो चैप्टर 65-4 की बात की 2-3 दफा, चौड़ पैट वाली, पैंट चौंट। पैट चौड़ वाली। अच्छा, उसमें मुझे नजर नहीं आया, हो सकता है आपने बात की हो लेकिन शायद मुझसे मिस हो गई हो। मेरा ये ख्याल है कि ये जो आयत है आप इसको अकेले नहीं पढ़ सकते, इसका कॉन्टेक्स्ट है। और इस आयत का जो कॉन्टेक्स्ट जो मुझे समझ में आता है वो ये, इसमें जो बात हो रही है वो इद्दत की बात हो रही है। हाँ, तो यही, इसके ऊपर तो डिस्प्यूट नहीं है। ठीक है, लेकिन अगर आप इसके साथ वो देखें ना, चैप्टर 33-49 वाले एक वर्स, अगर आप वो देख लें, विल बी वेरी नाइस। कौन सी? सूरा अहज़ाब है, 33-49 वर्स। ये जो अक्सर मुसलमान कहते हैं कि नहीं जी, ये इसमें इस्लाम जो है वो बच्चियों की जो शादी की इजाजत है, तो बिल्कुल बकवास है। ये तो कहीं भी नहीं है कि इस्लाम बच्चियों की शादी की मैंने कभी भी नहीं कहा कि कैटेगोरिकली तो कुछ भी नहीं कहता इस्लाम। ना ये कहता है कि बच्चियों इनडायरेक्टली की कहता शादी है, सर इनडायरेक्टली कहता है। अगर आप इस आयत को पढ़ेंगे ना, सर इसको पढ़े, इसका तर्जुमा पढ़े। हाँ, इसमें कहता है ए मोमिनो, हाँ, जब तुम मोमिन औरतों से निकाह करो फिर हाथ लगाने से पहले ही तलाक दे दो तो उन पर तुम्हारा कोई हक इद्दत का नहीं है। बेशक, ये क्या लिखा है? वैसे तुम शुमार करो। ठहरो जरा, मैं इसको ओपन कर लूं, हाँ, ताकि मुझे पढ़ा जाए। इसके और दो आप निकाल ले। कोई हक इद्दत का नहीं जिसे तुम शुमार करो, बस तुम कुछ ना कुछ उन्हें दे दो और भले तरीके पर उन्हें रुखसत कर दो। अच्छा, तो इसके और भी तर्जुमे पढ़े आपको। ये असल में यहाँ थोड़ी सी ट्रिकरी की जा रही है, जो मुसलमान जो है ना ये बड़े ड्रामेबाज है। ये असल में ये आयत ये कहती है कि अगर किसी औरत की शादी हो, अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स से पहले उसको तलाक हो जाए तो उस औरत के ऊपर कोई इद्दत वाजिब नहीं होती। हाँ, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है ना। सूरह 65 में अल्लाह जो जिन औरतों को कह रहा है वो उन औरतों को कह रहा है जिनकी शादी हो गई, उनका सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ, तब उनके ऊपर इद्दत की वो बता रहा था कि फिर इद्दत कैसे होगी। और नहीं, लेकिन उसमें सर उसमें एक कैटेगरी ऐसी औरतों की भी है जो अभी इतनी छोटी हैं कि जिनका अभी हैज आया ही नहीं था। आप अगर उसकी तफसीर पढ़े, आप उसकी अहादीस पढ़े। हाँ, वो तफसीर है ना। नहीं, लेकिन मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि मोस्टली थ्रू आउट ह्यूमन जो इस्लामिक स्कॉलरशिप है उसने उसको इस तरह इस्तेमाल किया है कि यू नो दिस जस्टिफाइज चाइल्ड मैरिज। ये है ना, ये वाली आयत। खैर, मैं आपको बताता हूँ इसका प्रॉब्लम क्या है, मैं आपको बताता हूँ। और ये तो खैर वो जट आया था, मैं उससे पहले कुछ लोगों से इसके ऊपर बात कर चुका हूँ, जो मुझे थोड़ा सा इसमें लगा कि इसमें हमें यही कहना पड़ेगा कि इट्स नॉट क्लियर इनफ बात। तो लेकिन मेरा आर्गुमेंट तो वही एक्सेप्शनलिज्म का आर्गुमेंट तो अपनी जगह पे ना। फिर खास बात क्या है कि अगर ये अल्लाह शुरू सही तरीके से लिख देता तो ये मसला ही ना होता जो आज इतने मसले पड़े हुए। तो ये तो मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप सुन लेना, आपने जो कहा ना, इसमें जो ये बात हो रही है कि जिनको हाथ नहीं लगाया उनको तो इद्दत होनी नहीं है। यहाँ पे इद्दत की बात हो रही है, तो हमें पता है कि इद्दत की बात हो रही है। लेकिन इसमें अगर तुम्हें शुबा हो तो उनकी हद 3 महीने, और इनकी भी जिन्हें हैज आना शुरू ही ना हुआ हो, ये वाली स्टूडेंट जूनागढ़ कह रहा है कि आना शुरू ही ना हुआ हो। दूसरी जगह पे ये कहा जा रहा है और ऐसे जिनको हैज नहीं आया। तो ये ऐसे भी हो सकता है कि आपने उसके साथ सेक्स नहीं किया, नहीं तो फिर उसकी इज्जत नहीं हो सकता, फिर उसको इज्जत नहीं हो सकती। हाँ, नहीं, आपने सेक्स किया है लेकिन उनको हैज आता ही नहीं है। जो पॉइंट जो कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि इस आयत में उन औरतों का जिक्र हो रहा है, सिर्फ उन औरतों का जिक्र हो रहा है जिनकी शादी हुई और जिनके साथ सेक्स हुआ। उसके बाद अगर उनका इद्दत होगा तो फिर उसमें अल्लाह जो है वो बता रहा है कि कौन कौन सी औरतें होंगी। अगर उसमें ऐसी औरतें जिनका निकाह हुआ लेकिन जब उनके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ था तो इद्दत की बात ही नहीं आती। इस आयत में इस औरत के इस ग्रुप को कि जिनका भी हैज आया ही नहीं शामिल करने ऐसा नहीं हो सकता। नहीं, तो ऐसे नहीं हो सकता कि उनके साथ सेक्स हुआ है लेकिन उनको हैज होता ही नहीं है। नहीं, ऐसा मेडिकली पॉसिबल है। हाँ, मेडिकली ऐसा पॉसिबल है, लेकिन अगर आप उसकी परसेंटेज देखें दुनिया में तो वो मेरे ख्याल में हार्डली। सर यही बात है ना, फिर ये प्रॉब्लम आ जाती है ना। वो तो मेडिकल परसेंटेज 1% भी हो, वो तो कहेंगे ना हम इंक्लूसिव है, हम सबको इंक्लूड करके बता रहे हैं, तो हमने कॉमेंट डाले हुए।
صحیح ہے. تو اس کا جو سب سے اچھی جو عربی اس زمانے میں جن کے لیے قرآن نازل ہوا تھا وہ وہی لوگ تھے نا جو محمد کے آس پاس رہتے تھے, جو اس قرآن کی یا محمد کی زبان کو اچھی طرح سمجھتے تھے. جب سر وہ محمد کی تفاسیر اگر آپ پڑھیں تو اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ وہ ان بچیوں کو کہتا ہے, تفاسیر جتنی پڑھ لیں, سر وہ ٹھیک ہے. ودودی کی تفسیر پڑھ لیں آپ ابن کثیر کی پڑھ لیں, جو تمام کلاسیکل اسکالر ہیں وہ یہ سارے اس بات پہ متفق ہیں. آج کے لوگ تو نہیں متفق کیونکہ ان کے لیے یہاں پہ بہت بڑا پرابلم ہے, لیکن جو تمام وہ ٹھیک ہے نا سر, وہ بات ٹھیک ہے نا, یہ تو ہمیں پتا ہے نا. دیکھیں اب اپولوجیٹکس اگر ایڈوانس ہو رہی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں آرگومنٹ بھی اپڈیٹ کرتے رہنا. اب یہ آرگومنٹ یہ دے رہے ہیں, اب جیسے میں نے آپ کو بتایا, اب اس میں دوسرا آرگومنٹ یہ جٹ نے میرے ذہن میں ڈالا تھا, پوائنٹ وہ صحیح تھا. اس نے کہا تھا کہ دیکھیں عورتوں کے لیے یہ پوری اس میں آیت میں نساء ہی لفظ یوز کیا جا رہا ہے جو کنسسٹنٹلی عورتوں کے لیے یوز کیا گیا. تو اگر یہاں پہ ایکسیپشن واقعی لڑکیوں کی ہوتی تو اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی بڑا اچھا آرگومنٹ ہے, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ آرگومنٹ ہے جن کا سالڈ رسپانس ہونا چاہیے. لیکن اگر وہ نہیں ہے تو یہ بیک اینڈ فورتھ جانے سے فائدہ نہیں. بات پھر وہیں پہ آ جاتی کہ ایکسیپشنل چیز کیا ہے اس میں. اگر آپ نے اس میں بتا دیا کہ آپ نے گھما دیا بات وہ کہ اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے, اس کا مطلب وہ ہو سکتا ہے, آپ کی 1400 سال سے لوگ اس کو انٹرپریٹ اس طرح کر رہے ہیں, بڑا ہی ماٹھا رائٹر ہے وہ خدا جس کو پتا تھا کہ اس کو تو فیوچر کا بھی پتا, اس کو پتا تھا کہ لوگ اس کو مس انڈرسٹینڈ کریں گے تو بچیوں کے ساتھ ظلم ہوگا, اللہ کے نام پر بچیوں کے ساتھ ظلم ہوگا. تو اس کو پتا تھا تو وہ جملہ ہی اچھا لکھ دیتا. میں اس کی مثال یہی دیتا ہوں کہ میں نے اپنی کتاب لکھی, میں نے اس کو اتنی دفعہ پڑھا کہ اس کا مطلب کوئی یہ تو نہیں نکال لے گا, اس کا مطلب کوئی یہ تو نہیں نکال لے گا, تو میں اپنے الفاظ کو دوبارہ ریپیٹ کرتا تھا. اور آنیسٹلی اسپیکنگ, اور یہ قرآن لکھا بھی ایسی شاعری زبان میں, ایسی بھونگی زبان میں لکھا گیا کہ شعروں کو تو جتنا مرضی توڑ مڑوڑ کے جو مرضی بنا لو, اب اتنا جو ایک صحیح ٹیکسٹ ہوتا ہے ایسے کو اتنا مشکل انٹرپریٹ اس کو بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن اتنا نہیں کیا جا سکتا جتنا شعر و شاعری کو کیا جا سکتا. تو یہ تو کتاب ایکسیپشنلٹی کا آرگومنٹ ہے, یہ تو کتاب ہی بڑی بھونگی ہے, یہ کتاب ہی بھونگی جس سے یہ ہوتا ہے. تو اس میں بجائے اس کے کہ ہم بیک اینڈ فورتھ میں جائیں, اس کو میں نے سوچا ہے کہ میں اس کو ایز اے ایگزامپل نہیں یوز کروں گا کہ اس سے یہ پروو ہو جاتا ہے کہ یہ بچیوں کی اجازت دے رہا ہے. لیکن میں اس کے اوپر ایک اور آرگومنٹ بھی ہے, اس کے اوپر یہ آرگومنٹ ہے کہ اللہ میاں سیکس کے اوپر اتنا بتا رہے ہیں, کہہ دیتے کہیں پہ کہ لڑکیوں کے ساتھ سیکس نہ کرو, اگر اسپیشلی اگر ایسے کوئی ایک رول بک جو یہ بتا دی کہ کس کے ساتھ سیکس کر سکتے, چاچا کی بیٹی, ماما کی بیٹی, خالہ کی بیٹی, پھوپھے کی بیٹی, فلانے کی بیٹی, اس کے پوری ورس لکھی ہوئی ہے کہ ان کے ساتھ سیکس کر سکتے. ایک لفظ نہیں ایڈ کر سکتے تھے کہ بچیوں کے ساتھ نہ, یا جن کی عمر 16 سال نہیں ہوئی یا 15 سال نہیں ہوئی, اس طرح کی کوئی نہیں بتا سکتے تھے. انہوں نے معیار ہی وہ رکھا ہے حیض کی, حیض تو 10 سال کی بچیوں کو ہو جاتا ہے. پرابلم یہ ہوتی ہے کہ اب ان کو اس پہ غصہ آ رہا ہے, کیوٹیز پہ, نیٹ فلکس پہ کیوٹیز پہ ان کو غصہ آ رہا ہے, غیرت جاگ رہی ہے بچیوں کے ساتھ سیکشوائز. او بھائی تم تو یہ بات ہی نہیں کر سکتے, یہ لوگ تو بات ہی نہیں کر سکتے کہ بچیوں ٹورک کر رہی ہیں تو بڑا غلط ہو رہا ہے, تم تو بچیوں کے ساتھ سیکس کو اجازت دے رہے ہو. تو یہ یہ تو پڑھے لکھے معاشرے کی ان کی بحث ہے, تم بیچ میں ایسی, یہ لوگ بیچ میں آ جاتے ہیں کہ کوئی بچوں. تو یہ سر چلو, یہ میرے حساب سے I think this cannot be probably used. اور ہمارے ساتھ سر ڈفرنٹ کورسز ہوتا ہے. اب جو آپ کا طارق مسعود ہے وہ اس کو استعمال کرے گا, کہے گا ہاں بھی دیکھو بچے اس کا یہی مطلب ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو ہم اسی طرح ٹریٹ کریں گے کہ اس کو پھر ہم بچوں کے ساتھ شادیوں کے نقصانات بتائیں گے, اس کو ہم اس پہ ذلیل کریں گے. تو لیکن جو بندہ جو ایک قرآنسٹ ہے جو اس کو انٹرپریٹ ہی ایسے کرنے کے لیے تیار ہے کہ بھائی نہیں اس سے یہ کنکلوسیو نہیں, اور بات ان کی ٹھیک ہے جس اینگل سے وہ آ رہے ہیں اس سے ہم کنکلوسیولی نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ اتنی کنکلوسیو چیز نہیں. تو اس کے لیے میرا پوائنٹ یہ ہے, بجائے اس کے کہ ہم اس کو کہتے رہے نہیں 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 اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہ, بجائے اس کے ہم اس کے اور آرگومنٹ سامنے رکھیں, جیسے میں نے آپ کو بتایا آرگومنٹ فرام ایکسیپشنلٹی. اینی ہاؤ دیٹس مائی تھاٹ آن دیٹ. اچھا, لیکن اس ایک اور بات بھی ثابت ہو جاتی ہے کہ جو قرآن تھا وہ صرف اس معاشرے کے لیے تھا, محمد کے آس پاس کے ان کو سمجھ آ جاتی تھی اس قرآن کی جو تھوڑی بہت جو بھی تھی, اس کو اس طریقے سے نہیں لکھا گیا کہ باقی میں اور آپ جو ہے نا جب پڑھیں گے تو ہمیں جو کنفیوژن ہوگی. اس وقت اللہ کے ذہن میں بات نہیں تھی کہ قرآن اتنا پھیل جائے گا. ایک تو یہ, دوسرا پھر محمد کی اپنی مثال ہم سب کے سامنے, جو جب اس نے عائشہ سے شادی کی تھی اور جب اس کے ساتھ سیکس کیا تھا تو اس کی عمر 9 سال تھی.
तो मतलब दिस गोज बोथ वेज। खैर नहीं वो नहीं मानते ना। अब हमने जो सोक्रेटिक अप्रोच मैंने आपको बताया वही है कि जो जिस चीज को मानता है हमने उसी के अंदर उसी वर्ल्ड व्यू में रहना है ना। वो हदीसों को अगर कोई मानता ही नहीं है, आपके सामने आता भाई मैं कुरानिस्ट हूँ, क्या फिर उसको क्या बुखारी दिखाने का फायदा? क्या हमने शियों की हदीसें बुखारी दिखा के हम उन्हें साबित करते वो शिये कह देते भाई हम तो मानते ही नहीं सर। तो ये सर ये जो डिबेट और आर्गुमेंट भी हैं इनको अपडेट होते रहना चाहिए। और इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ इस्लाम में इतनी इतनी भोंगियां हैं, इतनी बड़ी बड़ी भोंडी हरकतें हैं कि हमें निटी ग्रिटी में जाने की जरूरत ही नहीं है। नहीं नहीं, मैं असल में हुआ ये था कि जब मैंने 2-3 पीछे वीडियोस देखी ना, तो उसमें मैं ये देख रहा था, तो अक्सर ये जो आर्गुमेंट है, ये 65 पैंट चौंट वाला आर्गुमेंट जो है, ये अक्सर उस 33 पैंट चौंट तो वो क्या जाता है तो उससे मैंने कहा शायद मैं मिस कर गया, या हो सकता है आपने कभी इस पे जिक्र किया हो, क्योंकि ये जो अक्सर है ना, खासतौर पे जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं, जो इनकी जब ये अटैक करते हैं ना मुसलमानों, जिनकी आपस में जब जंग हो रही होती है, कुकड़ों की लड़ाई हो रही थी आपस में, तो उसमें ये लगता है कि जी ये जो आर्गुमेंट है 33 के साथ ज्यादा बेहतर तरीके से पेश किया जा सकता है। एनीवे, आपकी बात ठीक है। इनका एक मसला और भी है कि इनकी समझ में वैसी बात नहीं आनी, क्योंकि रिलीजन ने आपने ये भी देख लिया ना कि इंतहा पसंदी वो मुसलमानों में हो या हिंदुओं में हो, उसका रिजल्ट एक ही है। बोंगियां सब जगह से चल रही होती हैं, चाहे वो हिंदू बोंगी हो या तो मोमिनों की बोंगी हो। या आप अच्छा काम कर रहे हैं, मुश्किल काम है, लेकिन आई थिंक somebody has to do that. I'm enjoying it. चलें साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। Alright, take care. मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे पेपैल या पेट्रियन पे जरूर सपोर्ट कीजिए, ताकि मैं अपना पैगाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।